एयरक्राफ्ट है, ये 4.5+ जनरेशन एयरक्राफ्ट है। इस जहाज की रेंज भी ज्यादा है, इस जहाज को रेडार से डिटेक्ट करना भी डिफिकल्ट है, और इस जहाज के अपने ऊपर जितने सिस्टम्स लगे हुए हैं भी ज्यादातर कंट्रोल हमारा अपना है। नाजरीन, पाकिस्तान ने भारत का बंदोबस्त कर लिया। जब दुश्मन सरहद पार से वार की तैयारी करे तो दोस्त मैदान में साथ खड़े होते हैं, और पाकिस्तान के लिए ये दोस्त हमेशा चीन रहा। पाक चीन दोस्ती सिर्फ इक्तसादी राहदारी तक महदूद नहीं, अब ये रिश्ता दिफाई मैदान में भी एक नाकाबिले तस्खीर इत्तेहाद की शक्ल इख्तियार कर चुका है। साल 2019 में जब पाकिस्तान ने भारतीय लड़ाका तैयारे गिराए तो मोदी सरकार ने राफेल और रूसी दिफाई निज़ाम S-400 खरीदने का ऐलान किया। तब से ही पाकिस्तानी माहिरीन ने इसका तोड़ करने के मंसूबों पर काम करना शुरू कर दिया था, और फिर दुनिया ने देखा कैसे ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में पाक फिजाइया के शाहीनों ने पलटने झपटने और झपट कर पलटने का अमली मुजाहिरा किया। अब इंडियन गवर्नमेंट अमेरिका से F-35 लड़ाका तैयारे ले रही है, जिसके लिए पाकिस्तान ने दिफाई तैयारियां शुरू कर दी हैं। पाक फिजाइया ने JF-17 थंडर को अपग्रेड कर लिया। पाकिस्तान के ये तैयारे भारत के लिए मौत का पैगाम साबित होंगे। नई दिल्ली में खलबली मची हुई है कि अभी तो हमारे पास F-35 आए भी नहीं हैं, पाकिस्तान ने पहले ही इसका तोड़ ढूंढ निकाला है। भारतीयों की नींदें उड़ाने वाला तैयारा पाकिस्तान और चीन की इश्तराक से तैयार किए जाने वाला JF-17 का जदीद तरीन वर्जन PFX है, जो अब पाक फिजाइया के मुस्तकबिल का सतून बनने जा रहा है। यह सिर्फ एक लड़ाका तैयारा नहीं, बल्कि दुश्मन के इरादों पर कारी ज़रब है। JF-17 का जदीद तरीन वर्जन PFX सिर्फ एक लड़ाका तैयारा नहीं, बल्कि एक पैगाम है कि हम तैयार हैं। भारत की बढ़ती हुई जारहियत, इश्तियाल अंगेज़ी और नापाक अज़ाइम का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान ने न सिर्फ जदीद जंगी टेक्नोलॉजी को अपनाया, बल्कि सफारती महाज पर भी दुश्मन को बेनकाब किया है। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में पाकिस्तान ने एक बार फिर भारत का मकरू चेहरा पूरी दुनिया के सामने बेनकाब किया। रियासती दहशतगर्दी से लेकर अक़लियतों पर डाले जाने वाले मुजालिम और पाकिस्तान में अपनी प्रॉक्सीज के ज़रिए दहशतगर्द हमले, ये सब भारत के उस चेहरे को आश्कार करते हैं जिसे मोदी सरकार जमहूरियत के लिबादे में छुपाने की नाकाम कोशिश करती है। पाकिस्तान ने ठोस शवाहिद के साथ अक़वाम मुत्तहिदा को ये बावर कराया कि भारत चोर मचाए शोर वाली पॉलिसी पर अमल पैरा है। वो सिर्फ इल्ज़ाम तराशी नहीं करता, बल्कि खुद दहशतगर्दी और फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मास्टरमाइंड है। खुजदार से लेकर आर्मी पब्लिक स्कूल तक हर खूनी दास्तान का सिरा भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ और उसके प्रॉक्सीज से जाकर मिलता है। यही वजह है कि जब पाकिस्तानी रुकन ने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में मोदी सरकार के मकरू चेहरे पर पड़ा नकाब उल्टा तो उसकी पूरी दुनिया ने तायद की। अब दुनिया भी जान चुकी है कि मोदी हुकूमत सिर्फ झूठ बोलती है, और आलमी बरादरी इस झूठ को मजीद सुनने के लिए तैयार नहीं। इस सब पर इस वीडियो में तफसीली डिस्कशन करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की। उन्होंने दावा किया कि इसराइल ने गजा पर यकतरफा हमले बंद करने की शराइत को तस्लीम कर लिया है। हालांकि पिछले हफ्ते अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ऐलान किया था कि गजा में उन्होंने जंग बंदी करा दी है, लेकिन नेतन्याहू की डिटाई और हठधर्मी का ये आलम कि उसके बावजूद मुसलसल गजा पर वहशियाना हमले जारी रखे हुए हैं। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रूथ सोशल पर जारी बयान में सदर ट्रंप ने कहा, कतरी और मिस्री सालिस इस हतमी तजवीज़ को पेश करेंगे। मुझे उम्मीद है कि हमास इस माहदे को कबूल करे, क्योंकि ये उससे बेहतर नहीं होगा बल्कि बदतर होगा। हैरानकुन बात यह है कि अमेरिका जो दुनिया की वाहिद सुपर पावर है, उसे इसराइल का दस्तोबाजू बनकर हमास को तड़ियाँ लगाने की बजाय सियोनी फ़ौज को रोकना चाहिए, क्योंकि गजा में इसराइली फ़ौज की बमबारी में मासूम और बेगुनाह लोग मारे जा रहे हैं। बच्चों को पीने के लिए दूध नहीं मिल रहा, भूख से दर्जनों मासूम बच्चे रोज़ाना मर रहे हैं। अरब मीडिया का कहना है कि इसराइली फ़ौज ने गजा में 60,000 के करीब लोग शहीद किए, जबकि खुद इसराइली मीडिया का दावा है कि गजा में इसराइली फ़ौज ने 1 लाख लोग मार डाले। लेकिन अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप इस कदर बेहिस हैं कि वो अभी भी हमास को धमकियां दे रहे हैं। ट्रंप का ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया जब वो अगले हफ्ते इसराइली वज़ीर आज़म बिन्यामीन नेतन्याहू से मुलाकात के लिए तैयार हैं। अमेरिकी सदर ने इस मुलाकात को सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करने वाला इजलास करार देते हुए कहा कि उन्हें यकीन है नेतन्याहू अब इस जंग का खात्मा चाहते हैं। देखना होगा कि इसराइल मासूम, निहत्ते, बेगुनाह और मजलूम लोगों पर यकतरफा हमले रोकता है या नहीं। नाजरीन, पाकिस्तान ने एक बार फिर अक़वाम मुत्तहिदा में भारतीय बयानिए के परखचे उड़ा दिए। भारतीय मंदूब के इल्ज़ामात पर पाकिस्तान की सेकंड सेक्रेटरी रबिया एजाज ने ऐसा दो टोक और हक़ाइक़ पर मबनी जवाब दिया जिसने भारत के खोखले दावों की कली खोल कर रख दी। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अपनी जवाबी तकरीर में रबिया एजाज ने वाज़ेह किया
کہ بھارت کا یہ رویہ کلاسیکی مظلوم بننے کی کوشش ہے، حالانکہ اصل میں وہ خود مظالم ڈھانے والا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ بھارت میں آج ایک ایسا ریاستی نظام موجود ہے جو مذہبی اقلیتوں کے خلاف نفرت، امتیازی سلوک اور ہجوم کے تشدد کو نہ صرف برداشت بلکہ قانون کا حصہ بنا چکا ہے۔ ناظرین، پاکستان نے جس انداز سے بھارت ہندو توا حکومت کی آمریت، اقلیتوں پر ڈھائے جانے والے مظالم اور انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نقشہ دنیا کے سامنے رکھا، وہ سفارتی مہارت کا شاہکار تھا۔ پاکستانی مندوب نے بتایا کہ مودی حکومت کے تحت بھارت ایک خطرناک ہندو ریاست میں تبدیل ہو چکا ہے، جہاں جنونی ہندو انتہا پسندوں نے مسلمانوں سمیت تمام اقلیتوں کا جینا حرام کر دیا۔ کبھی ہجوم کے ہاتھوں کسی مسلمان کو بے دردی سے قتل کر دیا جاتا ہے، کبھی مساجد کو شہید کر دیا جاتا ہے، کبھی مسلمانوں کو ان کے گھر سے نکال دیا جاتا ہے، لاکھوں لوگوں سے ان کی شہریت چھین لی گئی ہے، اور بات صرف بھارت کے اندرونی مظالم تک محدود نہیں رہی۔ پاکستانی مندوب نے 6 اور 7 مئی 2025 کو بھارت کی جانب سے پاکستانی علاقوں پر کیے گئے بلا اشتعال حملے کا بھی ذکر کیا، جن میں 35 بے گناہ پاکستانی شہید ہوئے اور ان حملوں میں 15 معصوم بچوں کی جانیں گئیں۔ پاکستان نے بھارت کی طرح صرف کھوکھلے الزامات نہیں لگائے، بلکہ اقوام متحدہ کو ان مظالم کے دستاویزی شواہد بھی فراہم کیے۔ خضدار میں اسکول بس پر حملہ ہو یا 2014 میں پشاور کے آرمی پبلک اسکول کا سانحہ، پاکستان نے ٹھوس شواہد کے ساتھ بتایا کہ بھارت کی خفیہ ایجنسی را نے نہ صرف ان حملوں کی پشت پناہی کی بلکہ تحریک طالبان پاکستان یعنی فتنہ خوارج TTP اور بلوچ لبریشن آرمی کالعدم BLA جیسے گروہوں کو پاکستان میں بدامنی کے لیے استعمال کیا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں واضح کیا کہ اس فورم کو صرف کمزوروں کو دبانے کے لیے استعمال نہ کیا جائے۔ اگر دنیا واقعی عالمی امن کے لیے سنجیدہ ہے تو اسے بھارت جیسے ملک کو بھی جواب دہ بنانا ہوگا، جہاں مظالم کو قانون کا تحفظ حاصل ہے۔ پاکستان نے اقوام متحدہ میں ایک بار پھر بھارت کے دوہرے معیار، ریاستی دہشت گردی اور سفارتی جھوٹ کو بے نقاب کیا۔ سوال اب عالمی برادری سے ہے، کیا وہ ان سچائیوں پر عمل کرے گی یا 1 ارب کی منڈی کے لالچ میں اپنی آنکھیں بند رکھے گی؟ ناظرین، GF-17 کا PFX ورژن ایسا جنگی طیارہ ہے جس نے ابھی سے بھارت کی نیندیں اڑا دی ہیں۔ پاکستان نے حال ہی میں پاکستان فائٹر ایکسپیریمنٹل منصوبے کا باضابطہ اعلان کیا، جو نہ صرف GF-17 تھنڈر کا جدید ترین ورژن ہے بلکہ خطے میں پاکستان کی فضائی برتری کا نیا معیار بھی بننے جا رہا ہے۔ یہ منصوبہ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس اور چین کی چینگ ڈو ایئر کرافٹ کارپوریشن CAC کے باہمی تعاون سے مکمل کیا جا رہا ہے، جو پاک چین دفاعی شراکت داری کا ایک اور تاریخی باب ہے۔ GF-17 PFX محض ایک نیا طیارہ نہیں بلکہ پاک چین دوستی کا شاہکار ہے۔ یہ طیارہ 4.5 جنریشن کی خصوصیات رکھتا ہے، مگر کئی شعبوں میں 5th جنریشن کے فیچرز سے بھی لیس ہیں۔ اس کی اسٹیل ٹیکنالوجی اسے دشمن کے ریڈار سے تقریباً غائب کر دیتی ہے، جبکہ اندرونی ہتھیاروں کے نظام اور ڈائیورٹر لیس سپرسونک انلیٹس یعنی DSI اسے ناقابل سراغ بناتا ہے۔ دشمن کو اس لڑاکا طیارے کا اس وقت علم ہوگا جب یہ اپنے ہدف کو نشانہ بنا کر واپس آ چکا ہوگا۔ GF-17 ایک سنگل انجن طیارہ تھا، وہیں PFX 2 انجنوں سے لیس ہوگا، یعنی زیادہ پے لوڈ، وسیع رینج اور غیر معمولی مہارت اور پھرتی۔ اس کے ساتھ جدید AESA ریڈار، الیکٹرانک وارفیئر سسٹم اور پاکستان کا تیار کردہ لنک 17 کمیونیکیشن سسٹم، یہ سب اسے ایک مکمل، خود مختار اور سمارٹ جنگی طیارہ بناتے ہیں۔ دوستو، بات صرف فیچرز کی نہیں بلکہ PFX جدید ترین PL-15 اور PL-17 میزائلوں کو بھی کیری کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ان میزائلوں کی رینج 200 کلومیٹر تک ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ دشمن بہت دور سے ہی نشانے پر آ جائے گا اور جوابی وار کی گنجائش باقی نہیں رہے گی، یعنی کراچی سے میزائل داغ کر گجرات کو نشانہ بنایا جا سکے گا۔ پچھلے سال کراچی میں ہونے والی آئیڈیاز دفاعی نمائش میں اس طیارے کا ماڈل پہلی بار عوامی سطح پر پیش کیا گیا تھا۔ اب پاکستان کا ہدف ہے کہ 2030 تک یہ طیارہ پاک فضائیہ میں شامل ہو جائے۔ یہ طیارہ خاص طور پر بھارت کے TJS، رافیل اور F-35 جیسے جنگی طیاروں کا مقابلہ کرنے کے لیے ڈیزائن کیا جا رہا ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ PFX نہ صرف ٹیکنالوجی کے میدان میں ان طیاروں کا ہم پلہ ہے بلکہ اس کی قیمت لوکل مینٹیننس اور مشن فلیکسیبلٹی کے اعتبار سے انہیں پیچھے چھوڑتا ہے۔ پاکستان کا دفاع اب صرف رد عمل کا نام نہیں، یہ حکمت، خود انحصاری اور ٹیکنالوجی کا امتزاج ہے۔ یہ طیارہ صرف ایک دفاعی ہتھیار نہیں، یہ ایک پیغام ہے دشمن کو کہ ہم تیار ہیں۔ ناظرین، دنیا بدل چکی ہے، اب جنگیں صرف بندوقوں سے نہیں، بیانیوں، ٹیکنالوجی اور عزائم سے لڑی جاتی ہیں،
اور پاکستان نے دنیا کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ وہ ان تمام محاذوں پر نہ صرف بیدار ہے بلکہ تیار بھی ہے۔ سفارتی میدان ہو جہاں پاکستان نے ہندوستان کو چاروں شانے چت کیا، یا پھر دفاعی میدان ہو جہاں F-17 کے نئی ورژن نے دشمن کے ناپاک عزائم کو زمیں بوس کر ڈالا ہے۔ اللہ رب العزت پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔